हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सचवाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में सभी का स्वागत है जी। काजी सलीम जी हैं, एक्स मुस्लिम नसीम जी हैं, गिरधारी जी हैं जी। नसीम जी, मेरी आवाज ठीक है क्या? आवाज चेक कीजिए। देश हित सर्वोपरि जी, आदाब, नमस्कार जी। मिस्ट जी हैं, वॉइस ओके जी, बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया, सभी का स्वागत है जी। सचवाला जी आगे हैं। सचवाला जी आदाब। जी आदाब मेरे भाई, कैसे हैं आप? जी सर, मैं एकदम बढ़िया हूँ। सूर्य निशा नंबर क्या है सर आज का? आज का नंबर है आयत नंबर 144। जी सर, आगे। 144 में लिखा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफ़िरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन अतुरीदून अन तजअलू लिल्लाहि अलैकुम सुल्तानम मुबीना। इसमें ये बात कही जा रही, ऐ ईमान वालो, तुम काफिरों को अपना दोस्त मुसलमानों को छोड़कर न बनाओ। क्या तुम चाहते हो कि तुम अपने खिलाफ अल्लाह के हाथ में एक सरीह हुज्जत दे दो? यानी अल्लाह इस बात पर तुमको पकड़ लेगा ना भाई कि तुमने मोमिनों को छोड़कर काफिरों को दोस्त बना लिया। तो ये बात अल्लाह की नज़र में ऐसी है कि तुमको इस बुनियाद पर तुमको अल्लाह पकड़ सकता है। यानी अल्लाह के पास गोया के सुल्तान मुबीन आ गया, यानी एक वाज़ेह, एक सरीह हुज्जत आ गई। यानी अब अल्लाह मियाँ को एक ऐसा बहाना मिल गया कि इस बहाने को बुनियाद बनाकर अल्लाह तुम्हारे साथ कोई भी कार्रवाई कर सकता है, क्योंकि तुमने काफिरों से दोस्ती कर ली, काफिरों के जो है के साथ तुमने मान लो दोस्ती का हाथ बढ़ाया। तो ये बात अल्लाह को बिल्कुल नापसंद है। इसको बुनियाद बनाकर अल्लाह तुम्हारे साथ कोई भी कार्रवाई कर सकता है। जी, हिंदी में क्या कह रहे हैं जी, हे ईमान वालों को छोड़कर काफिरों को सहायक मित्र न बनाओ। क्या तुम अपने विरुद्ध अल्लाह के लिए खुला तर्क बनना चाहते हो? क्वेश्चन मार्क। आयत नंबर 145। जी, ये सचवाला जी, ये टीवी पे जो मुफ्ती मौलाना जो लोग आते हैं तो वो कहते हैं कि भाई काफिर कौन है, आप पहले काफिर की डेफिनेशन समझिए, काफिर आप किसे कह रहे हैं। और यहाँ तो कितना साफ वाजे लिख दिया है कि भाई ईमान वालों को छोड़कर सहायक मित्र न बनाओ। हाँ, अब आगे अगर जाकर आप जो ऐसा है, करते हैं जी हाँ, जी। अब आगे जाकर काफिर की डिफिनेशन भी आ रही है, बहुत क्लियर कट जो है बात आ रही है। अब हम यहाँ सिर्फ ये कहेंगे, आयत नंबर 145 में, इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल अस्फली मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा। ये बात तुम यकीन जानो कि जो मुनाफिकीन हैं वो आग के सबसे निचले तबके में होंगे और तुम कभी भी उनके लिए कोई मददगार नहीं पाओगे। जो मुनाफिक लोग होते हैं वो आग के सबसे नीचे होंगे, निचली सतह पर, और उनके लिए कोई मददगार जो है कोई नहीं पाएगा। जी, हिंदी में क्या कह रहे तो हैं? सचवाला जी, वो आग के जो निचले तबके में है उनके लिए कोई मददगार नहीं है, लेकिन जो ऊपर वाले हिस्सों में है, क्या उनके लिए कोई वास्ता वसीला अब मदद ये थोड़ी बहुत मिल अब यहाँ, पाएगी? हाँ, अब यहाँ पर जो जिस अंदाज में बात की जा रही है, हो सकता है ऊपर ऊपर जो है ना वो तो अपना हाथ ऐसा दिखाएंगे, ऐसा, अरे यार मुझे बचा लो, मुझे बचा लो।
تو آپ نے دیکھا نا کوئی بولی میں گر جاتا ہے کنویں میں گر کر جو ہے وہ پانی کی اوپر کی سطح پر جو ہے کوئی ایسا ہاتھ ہلاتے رہتا، بچاؤ بچاؤ، ہیلپ می ہیلپ می. تو کوئی راستے سے چلنے والا جو ہے یار یہ ہے کوئی گر گیا تو ایسا ہاتھ دے کے جو ہے اوپر کی طرف کھینچ لے گا. تو اب دیکھیں یہ یعنی قرآن میں آپ کو انسانی سوچ ہر جگہ نظر آئے گی. اب جو ہے چونکہ قرآن کا لکھنے والا منافقین پر تپا ہوا ہے جی، اب اس کی جو جھنجھلاہٹ ہے یہ اس کے لفظوں سے ظاہر ہوتی ہے. اب وہ جو منافقوں کو یہاں تو کچھ نہیں کر سک رہا نا، تو اب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ دوزخ کی آگ میں یہ سب سے نیچے ہوں گے. کوئی دوسرا کوئی بھی شخص آ کر اس کو بچانا بھی چاہے تو نہیں بچا سکے گا، کیونکہ ان کے اوپر کوئی دوسرے لوگ ہوں گے نا بھی. اب ان کو کیسے بچائیں گے؟ منافقوں کے اوپر کوئی دوسرے لوگ رہیں گے. اگر کوئی بچائے گا تو اوپر والوں کو بچائے گا، لیکن نیچے جو ہیں وہ آلریڈی نیچے ہیں، دبے ہوئے ہیں. سوچ دیکھیں، آپ سوچ دیکھیں، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یعنی منافقوں پر جو ہے جو تپش ہے، جو اس کا تیش ہے، اس کا جو غصہ ہے نا، وہ ان الفاظ سے صاف ظاہر ہو رہا ہے. ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ منافق بریکٹ میں ہے دویدھا وادی، نرک کی سب سے نیچی شرینی میں ہوں گے اور آپ ان کا کوئی سہایک نہیں پائیں گے. اچھا، آیت نمبر 146 میں الا الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فاولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين اجرا عظيما. اچھا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کریں اور اپنی اصلاح کر لیں، اپنے آپ کو درست کر لیں، ٹھیک کر لیں، اور اللہ کی رحمت سے چمٹ جائیں. اللہ سے چمٹ جائیں، اللہ سے چمٹ جانا ہے. اچھا، اللہ سے چمٹ جانے کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے دیکھا ہے نا کہ کوئی جو ہے بہت تیش میں آ رہا ہے، سمجھو کوئی جا کے جو ہے اس کو چمٹ جاتا، نہیں یار بس کر دو یار، معاف کر دو یار، چھوڑ دو. تو یہ اللہ سے چمٹ جانے کا یہ اس کا ترجمہ بتا رہے ہیں جی. اللہ سے چمٹ جائیں اور اپنی اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، بالکل ایک جو ہے عربی سردار کی طرح. سننا، مان لو عربی سردار کو آپ نے ناراض کر دیا. اچھا، ناراض کیوں ہوتا ہے عربی سردار؟ اس کی چاپلوسی نہ کی جائے تو. عربی سردار ناراض اس لیے ہوتا ہے کیونکہ کسی نے اس کی چاپلوسی نہیں کی، ٹھیک ہے؟ اس لیے اب عربی سردار ناراض ہو گیا. تو اب کہا کیا جا رہا ہے؟ تو بھائی عربی سردار کو آپ جو ہے اس سے چمٹ جاؤ اور اس کی اطاعت کے لیے اپنے آپ کو خالص کر لو، تو پھر یہ لوگ اہل ایمان میں شامل ہو جائیں گے. مان لو دوسرے جو چاپلوس ہیں آلریڈی، ان کو بھی اس میں شمار کر لیا جائے گا. آلریڈی جو پہلے سے چاپلوس ہیں اس عربی سردار کے، اب یہ لوگ بھی ایسا کریں کہ توبہ کر لیں، اپنی اصلاح کر لیں، اور جو ہے اس عربی سردار سے چمٹ جائیں اور اپنی اطاعت کو، اپنی وفاداری کو جو ہے اس کو یہ بتا دیں کہ ہاں بھائی میں تمہارا وفادار ہوں، اب میں کنٹینیوسلی تمہاری چاپلوسی کرتا رہوں گا. تو ایسی صورت میں پھر کیا ہوگا؟ یہ لوگ وہ دوسرے جو چاپلوس ہیں ان میں شمار ہو جائیں گے، اور اللہ جو ہے اہل ایمان کو عنقریب بہت بڑا اجر دینے والا ہے. مطلب یہ ہے کہ وہ جو عربی سردار ہے اب وہ اپنے چاپلوسوں کو بہت اچھا اجر دے گا، بدلہ دے گا. یہاں جی لیکن دوسرا کوئی مدعا ہی نہیں ہے، بس ایمان میں آ جاؤ، ایمان میں داخل ہو جاؤ، اور ایمان میں داخل ہونے کے بعد تو کچھ ہی نہیں ہے وہاں، اندھیرا ہی اندھیرا ہے. ایسا بھی نہیں کہ بھائی ادھر آ جاؤ آپ، یہاں پہ ساری چیزیں کچھ نہیں ہے وہاں. دیکھیں یہ پورا زور سورہ لگانے نساء میں ہے ایمان میں. دیکھیں یہ ساری باتیں سورہ نساء میں چل رہی ہیں. یہ بات بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، ہر دن آپ کو یہ بات یاد رکھنی ہے، ساری باتیں سورہ نساء میں چل رہی ہیں. ایک تو یہ ہے. اچھا، اس کے علاوہ بھی لگا دیا اس لیے. ہاں، اس کے علاوہ بھی پورے قرآن کا کور میسج یہی تو ہے نا بھائی. پورے کا پورا قرآن کفر اور ایمان کے گرد گھومتا ہے. ماننا نہیں ماننا، ماننا نہیں ماننا، ماننے والے اچھے، نہیں ماننے والے برے. مجھے بتاؤ پورے قرآن میں اس کے علاوہ اور ہے کیا؟ کیا ہے؟
घुमा फिरा के उसका टंटा यही है, उसका फंडा यह है कि बस मानो, नहीं मानेंगे तो तुम लोग बुरे हैं, और मान जाएंगे तो बड़े अच्छे हैं, बहुत प्यारे प्यारे हैं। कुरान में इसके अलावा और है क्या भाई? ईमान और कुफ्र के सिवा कुरान में है क्या? क्या है? मैं जानना चाहता हूं, कोई बताओ मुझे कि कुरान में ईमान और कुफ्र की बातों के अलावा और है क्या? पूरे का पूरा जोर ईमान और कुफ्र ही को लेकर होता है कुरान का। अच्छा, इसके फुटनोट में लिख रहे हैं, अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस कर देने का मतलब यह है कि आदमी की वफादारियां अल्लाह के सिवा किसी और से वाबस्ता न हों। अपनी सारी दिलचस्पियों और मोहब्बतों और अकीदतों को वो अल्लाह के आगे नज़र कर दे। किसी चीज़ के साथ भी दिल का ऐसा लगाव बाकी न रहे कि अल्लाह की रज़ा के लिए उसे कुर्बान ना किया जा सकता हो। देखें, मौदूदी साहब जो है ये बात को क्लियर कर दिए। अब अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं भारत का वफादार हूं और साथ साथ वो ये भी कहे कि मैं मोमिन भी हूं, मैं मुसलमान भी हूं, तो फिर आपको समझ जाना चाहिए कि ये शख्स या तो मुनाफिक है या फिर झूठ बोल रहा है। सीधी सी बात। हाँ, वो कॉम्बिनेशन ही नहीं जमता सच वाला जी। कल जैसे होते वो नहीं इंडियन मुस्लिम आर्मी ऑफिसर आए जी। थे, अब देखें ये तो कितना साफ बड़ा लिखा हुआ झूठ है। लेकर, अच्छा उनकी बातचीत से, उनके जो है उनकी जो है लबो लहजे से पता चल रहा है यार, एक लेफ्टिनेंट कर्नल ऐसा होता है, ऐसा होता है। अरे यार, ये मैं दिल में सोच में पड़ गया, अरे यार इंडिया को ऐसी क्या आफत आ गई कि ऐसे लोगों को जो है लेफ्टिनेंट कर्नल बना रहा है। क्या हो गया है? ये इंडिया को हो क्या गया? आप समझ रहे ना? मैं दिल में कल सोच रहा था, जी मगर अब उनके सामने कुछ बोलूं तो अब वो शायद नाराज हो जाएंगे, इसलिए मैंने कहा। लेकिन मैं सोच रहा था, वाकई सोच रहा था, यानी उनकी किसी भी बात से, किसी भी जो है उनके तर्ज से और जो है उनकी बातों से, उनके अंदाज गुफ्तगू से आपको लग रहा था कि ये शख्स जो कह रहा है वो है। सोचने की बात है, कितना बड़ा। अच्छा, ये झूठ बोलने की जरूरत क्या है? असल में वो ये झूठ वो इस तरह इसलिए बोल रहे थे कि उनको किसी ने भेजा कि जाओ जाके सचवाला को बताओ कि जो है हम भारतीय और मुसलमान हैं, हम अपने देश के वफादार हैं। अरे भाई, तुम लोग कितने वफादार हैं ये तो दुनिया जानती है, ये तो हर भारतीय जानता है। एक मोमिन जो अपने आप को मोमिन भी कहता हो और भारत का वफादार भी हो, ये दोनों जो है एक तरह की एक मतलब खुल्ला कंट्राडिक्शन है। या तो वो इस्लाम को या कुरान को जानता ही नहीं, तो अब वो नहीं जानने वाला जाहिल कहलाएगा, या अगर जानता भी है उसके बावजूद वो ये कर रहा है या कह रहा है कि जो है मैं भारत का वफादार हूं। ये दोनों चीजें एक ही साथ नहीं हो सकती, हो ही नहीं सकती, नामुमकिन है। तो चलिए जनाब, हिंदी में क्या कह रहे हैं हजरत? परंतु जिन्होंने क्षमा याचना कर ली, अपना सुधार कर लिया, अल्लाह को सुदृढ़ पकड़ लिया और अपने धर्म को विशुद्ध कर लिया, तो वे लोग ईमान वालों के साथ होंगे और अल्लाह ईमान वालों को बहुत बड़ा प्रतिफल प्रदान करेगा। अच्छा, आयत नंबर 147, मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। अब देखें यहाँ पर अल्लाह मियाँ क्या कह रहे हैं। आखिर अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुम्हें ख्वाह मख्वाह सजा दे, अगर तुम शुक्रगुजार बंदे बने रहो और ईमान की रविश पर चलो, तो अल्लाह बड़ा कदरदान है और सब के हाल से वाकिफ है। अरे भाई, ये तो अजीब सी बात है। अल्लाह मियाँ जो है जहन्नम तैयार करके ये तो बिल्कुल उतावले बने बैठे हैं कि कब कब जो है मैं इस जहन्नम को काफिरों और मुशरिकों से भर डालूं। वलौ शिअना लआतैना कुल्ल नफ्सिन हुदाहा वलाकिन हक्कल कौलु मिन्नी लअमलअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नासी अजमाइन। ये सूरह फुस्सिलत की जो है ये आयत है, आयत नंबर 13 है। इसमें यह कहा गया कि अगर हम चाहते वलौ शिअना, तो दुनिया में या जमीन पर जितने भी लोग हैं उन सबको हम हिदायत दे देते। वलौ शिअना लआतैना कुल्ल नफ्सिन हुदाहा, यानी जितने भी इंसान हैं सबको उसकी हिदायत दे देते। वलाकिन हक्कल कौलु मिन्नी,
لیکن میری طرف سے یہ بات پوری ہو گئی. کیا بات ہے کہ میں نے چونکہ جہنم بنایا ہے اور جہنم میں نے اتنی بڑی بنا دی کہ اب اس میں بھرنے کے لیے مجھے جو ہے لوگ چاہیے نا. یہ بات بالکل ایسی ہے کہ ایک سیاست دان، ایک لیڈر کیا کرتا معلوم ہے، ایک بہت بڑا میدان ہائر کر لیا. اب وہ میدان جو ہے اس میں یہ اس کا اپنا اسٹیج سجا ہے اور وہاں پر یہ اپنا بھاشن دینا ہے. تو اب وہ اس کے لوگ جو ہے نا، وہ لوگ کیا کرتے ہیں، اتنے بڑے میدان کو بھرنے کے لیے لوگوں کو چاہیے، ورنہ میدان اتنا بڑا ہے. اب اگر اس میں یہ لیڈر بھاشن دے رہا، مان لو سامنے 10-20 آدمی بیٹھے ہیں، تو پھر فائدہ کیا؟ تو کسی طرح سے اس میدان کو بھرنا ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا نا، یہ جو ہے این جس وقت ہماری یہ ہوتی ہے ووٹنگ وغیرہ ہوتی ہے، اس سے چند دن پہلے لوگوں کو گاؤں سے ادھر سے ادھر سے جو ہے گاڑیوں میں بھر کے لاتے ہیں. اچھا، وہ ان بیچاروں کو پتا کچھ بھی نہیں ہے. وہ ان کو صرف یہ بتایا گیا بھائی تم 2 دن ہمارے ساتھ رہنا، ہم تم کو کھانا وانا بھی دے دیں گے اور جو ہے ہر آدمی کو ہم جو ہے 1,000 روپے دے دیں گے. بیچارے اس لیے آتے ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں معلوم کیوں جا رہے ہیں، کیا کرنے کو معلوم کچھ بھی نہیں. تو اب یہ جو ہے وہ کسی طرح سے میدان کو بھرنا ہے. الیکشن کے دنوں میں ہوتا پنچا ان کے گلے میں ڈال دیتے، وہ ان کا چناؤ چنھ، اور وہ ایک ہی ٹیم رہتی، وہ یہ پارٹی میں بھی جا کے بیٹھتے، وہ ادھر بھی جا کے بیٹھتے، ادھر سے بھی 1,000 روپے لیتے، ادھر سے بھی بیچارے. ایگزیکٹلی دیکھیں، وہ پارٹی والا جو ہے، جو لیڈر ہے، اس کو ان کو نمبر چاہیے، لوگوں کے سر چاہیے کسی طرح سے. اب یہی لوگوں کو وہاں سے خالی جو ہے صرف ان کا اوپر کا کچھ تو بھی جو ہے جو مارک رہتا وہ ہٹا کر دوسرا مارک لگا کر وہاں بٹھا دیتے، بس ختم ہو گئی. تو اب اللہ میں ابھی اس طرح سے جہنم بہت بڑی بنا دیے. بنا دینے کے بعد میں اب اس کو بھرنا ہے نا بھائی. اب اس کو بھرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ تو اب قرآن میں بار بار کہہ رہے ہیں، یہ مضمون قرآن میں بار بار آیا ہے کہ وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. تو میں ضرور جہنم میں تمام جنات اور تمام انسانوں کو اس سے بھر دوں گا. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، سارے کے سارے. خبری دے دو ان کو کہ تمہارے لیے عذاب تیار رکھا ہے، تیار ہے. اب کسی طرح سے جو ہے اللہ میاں کو اب چونکہ اب ایسا ہے، اگر اللہ میاں پہلے سے ہی جہنم تھوڑی کم بناتے، تھوڑا سائز تھوڑا چھوٹا رہتا تو مشکل نہیں تھی، لیکن اب وہ بنا دیے بہت بڑی. اب کیا کرنا ابھی؟ اب کسی طرح سے وہ جہنم کو بھرنا ہے نا. اچھا، جہنم کی جو ہے جو وسعت ہے، جو اس کا جو ہے جو اتنی بڑی ہے، وہ تو اس کو بتانے کے لیے اب ہمارے جو ہے علماء کہتے ہیں کہ دیکھیں قرآن میں کیا فصاحت اور بلاغت ہے. اللہ نے یعنی یہ جہنم کی جو ہے جو پھیلاؤ ہے، اس کا بڑا، اس کا جو ہے کتنا سائز کتنا بڑا ہے، یہ بتانے کے لیے اللہ نے جو الفاظ استعمال کیے، یہ تو فصاحت اور بلاغت کا کمال ہے. کیا ہے بھی وہ فصاحت و بلاغت؟ یعنی اس میں قرآن کی سورہ قاف میں یہ بات آئی ہے. اس میں کیا کہا گیا؟ اس میں یہ بات آئی کہ جب ہم کہیں گے جہنم سے کہ کیا تو بھر گئی، اس کے لیے ایک لفظ میرے ذہن سے نکل رہا ہے، کیا تو بھر گئی. یعنی مان لو کہ سب لوگ جو ہے جتنے بھی کافر ہیں، جتنے مشرک ہیں، تمام انسانوں کو، تمام جنات کو اب جہنم میں ڈال دیں گے اللہ میاں. سچ والا جی، یوم نقول لجہنم هل امتلأت، کہ اس دن جو ہے ہم کہیں گے جو ہے جہنم سے کہ هل امتلأت، کیا تو بھر گئی. تو جہنم یہ پلٹا کے جو ہے مطلب سوال کر رہی ہے کہ حل من مزید، کیا اور بھی کچھ ہے. یوم نقول لجہنم حل امتلأت وتقول حل من مزید. تو جہنم جو ہے وہ الٹا ان سے اللہ میاں سے سوال کرے گی کہ اور بھی کچھ ہے کیا، کیونکہ میں تو اور بڑی ہوں. یہ انداز. اب یہ جو ہے ہمارے علماء کہتے ہیں کہ اس میں فصاحت اور بلاغت ہے، کمال ہے، کمال کی فصاحت بلاغت. جی جناب، آپ کچھ کہہ رہے تھے. سچ والا جی، ہمارے گھر پہ جو واٹر ٹینک ہے وہ خود بخود بند ہو جاتا ٹانکی بھرنے کے بعد، اس کا سوئچ ایسا ہے.
और यहाँ जहन्नुम इतनी आउटडेटेड है कि वो पूछ रहे कि भाई क्या तू भर गई, तो जी जहन्नुम बोल रही क्या कुछ और है। नहीं, कुछ और है। और फिर जो है एग्जैक्टली आपने बहुत अच्छी एग्जाम्पल दी। यानी मतलब यह है कि ये आइडिया अल्लाह मियाँ को नहीं था। अब वो जो है इतनी बड़ी बना दिए, बना देने के बाद में वो सारे लोगों को डाल भी दिए। अब अल्लाह मियाँ समझ रहे हैं कि शायद इतने लोगों को डालने की वजह से जो है जहन्नम शायद भर गई होगी, जहन्नम का पेट भर गया होगा। अच्छा, अल्लाह मियाँ को नहीं मालूम कि जो है वो कितनी खाली है, कितनी भरी हुई है। तो अब वो उससे पूछ रहे हैं, हाँ भाई जहन्नम तू भर गई क्या? तो जहन्नम ने बोले नहीं भाई, कुछ और भी है क्या? अंदाज देखो आप, किस कदर बचकाना, कितना वाहियाना, कितना खुराफाना। अब क्या करें यार, तो इस पूछ तरह की कौन बातें रहा है भरी ये, पड़ी हैं। क्या जहन्नुम से चीज? कौन पूछ रहा है ये, क्या तू भर अल्लाह गई, मियाँ ये पूछ रहे सवाल हैं, किसका है? अच्छा, अल्लाह मियाँ पूछ रहे हैं भाई, यौम नकूलु ली जहन्नम, यानी हम उस दिन जहन्नम से पूछेंगे, यानी हम जहन्नम से कहेंगे, हलिम तलाती, कि ऐ जहन्नम क्या तू भर गई, क्या तेरा पेट भर गया? तो जहन्नम बतकूलु, तो जहन्नम जवाब देगी कि हल मिन मजीद, क्या और भी कुछ लोग हैं? तो इसका मतलब अल्लाह मियाँ जहन्नम की कितनी बड़ी बना दिए, इसका अंदाजा भी अल्लाह मियाँ को नहीं है। और सारे लोगों को डाल के उसका पेट भर देने के बाद में भी अब अल्लाह मियाँ को पता नहीं है कि जहन्नम भरी नहीं भरी, उसका पेट भरा नहीं भरा, अल्लाह मियाँ को इसका इल्म नहीं है। तो वो पूछ रहे हैं क्या भाई तेरा पेट भर गया? तो वो कह रही कि नहीं कुछ और है तो लेके आओ, मेरा पेट अभी नहीं भरा। कुरान की फसाहत बलागत, क्या ये कुरान की फसाहत और बलागत है। यहाँ फसाहत बलागत है भाई, क्या अंदाज है यार, क्या कमाल है। यानी इसकी कोई फुटनोट कोई है। माकूलियत, कोई जो है कोई इंसान के भले की बातें, कोई मंतिकियत, कोई इल्मियत, कुछ भी नहीं। कुरान में आपको बिल्कुल बंजर है। इल्मियत, मंतिकियत, कोई माकूलियत से जो है कुरान बिल्कुल बंजर पड़ा है, बंजर। कुरान में क्या है? खुराफाती बातें, फजूलियात, वाहियात किस्म की बातें, ऊट पटांग बातें, आई बाई शाही बातें, जिसका किसी की अकल से कोई जो है कोई ताल्लुक नहीं है। इतनी फजूलियात जो है आपको कुरान में भरी पड़ी हुई है, ऐसी फजूलियात। जी जनाब, हिंदी में क्या कह रहे हैं हजरत? आपने पढ़ लिया, हो गया? दो फुटनोट है सर इसमें। अच्छा, इसमें हाँ फुटनोट हैं, दो डाले हैं। शुक्र के असल माना एतराफ़ नेमत या एहसान मंदी के हैं। आयत का मतलब यह है कि अगर तुम अल्लाह के साथ एहसान फरामोशी और नमक हरामी का रवैया इख्तियार न करो, बल्कि सही तौर पर उसके एहसान मंद बन कर रहो, तो कोई वजह नहीं है कि अल्लाह ताला ख्वाह मख्वाह तुम्हें सजा दे। अच्छा, एक मुहसिन के मुकाबले में सही एहसान मंदाना रवैया यही हो सकता है कि आदमी दिल से उसके एहसान का एतराफ़ करे, ज़बान से उसका इकरार करे और अमल से इस एहसान मंदी का सबूत दे। इन्हीं तीन चीज़ों के मजमूए का नाम शुक्र है। और इस शुक्र का इक्तज़ा यह है कि अव्वलन आदमी एहसान को उसी की तरफ मंसूब करे जिसने दरअसल एहसान किया है, किसी दूसरे के एहसान के शुक्रिया और नेमत के एतराफ़ में उसका हिस्सेदार न बनाए। दूसरी बात यह कि आदमी का दिल अपने मुहसिन के लिए मोहब्बत और वफादारी के जज्बे से लबरेज हो और उसके मुखालिफों से मोहब्बत व इखलास और वफादारी का ज़र्रा बराबर ताल्लुक़ भी ना रखे। सालिसन वो अपने मुहसिन का मुती व फरमाबरदार हो और उसकी दी हुई नेमतों की इसके मंशा के खिलाफ इस्तेमाल न करे। अच्छा, अब आप देखिए कि कुरान में जिस अल्लाह को पेश किया गया, मुझे ये बताइए कि इस अल्लाह में और एक अरबी सरदार में फर्क क्या है? अरबी सरदार भी क्या करता है कि उसका मानने वाला थोड़ी देर के लिए पड़ोस में किसी आदमी के सामने जाकर हाय हेलो, उसके जरा चेहरे मुस्कुराकर जो है उसको हाय कह देता। अब इस बात का पता अगर अरबी सरदार को हो जाए, अब अरबी सरदार जो है गुस्से से आंख पीला, लाल पीला हो गया। उसने उसको तुमने हाय हेलो कहा, क्यों कहा? तुम्हारी सारी हाय हेलो मेरे लिए है ना, क्योंकि मैं तुम्हारा सरदार हूं। तुमने उसको क्यों जो मुस्कुरा के हाय कहा?
کیوں؟ اس کا جواب دو مجھے. تو مجھے بتاؤ کہ قرآن کی اللہ میں اور ایک عربی سردار میں کیا فرق ہے؟ کیا فرق ہے؟ قرآن کا اللہ بھی تو یہی ہے نا. سچ والا جی، جی یہ جناب. نمک حرامی والی بات جو اس میں آئی ہے تو یہ پیور انسان والی صفت کی بات ہے. ہاں، ایک اللہ نمک حرامی کی بات کیسے کر رہا؟ دیکھیں، نمک حرامی جو ہے کس کی جاتی ہے؟ بھئی مان لو اگر میں کسی کی جو ہے کسی کے ہاں میں جو ہے نوکری کرتا ہوں اور وہ میرا جو آقا ہے یا میرا جو مالک ہے وہ مجھے مہینے کے 4,000 روپے دیتا ہے. تو اب میرا کام کیا ہے کہ میں ہمیشہ یعنی میری جتنی ڈیوٹی ہے وہ پوری ڈیوٹی میں اس کے گھر کی رکھوالی کرنا، اس کی جو ہے ساری باتوں کا خیال رکھنا، یہ میرا کام ہے، میری ڈیوٹی ہے. اچھا، اب میں اس ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ مان لو اپنی ڈیوٹی میں جا کر بازو والے کے گھر کی بھی وہاں کی بھی تھوڑی دیر کے لیے میں رکھوالی کر رہا ہوں. تو ظاہر بات ہے وہ میرا جو مالک ہے وہ مجھ پر غصہ کرے گا، کہے گا تو نمک حرام، تو کھاتا ہے میرا نمک اور جا کر تو اس کی ڈیوٹی کر رہا ہے. ہاں، بات صحیح ہے، بالکل بات صحیح ہے. لیکن اب یہ دیکھیے کہ نمک حرامی ایک اللہ کے ساتھ کیسے ہو سکتی بھائی، جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ خالق کائنات ہے؟ کیسے ممکن ہے بھی؟ لیکن اب یہ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ قرآن کے لکھنے والے، قرآن کے ماننے والے، یہ سارے لوگوں کی عقل جو ہے معلوم ہے کہ جو ہے پیروں کے بالکل نیچے رہتی ہے. ان کو یہ عقل کی، ان کو سمجھداری کی بات ان کے پلے نہیں پڑتی. یہ ہر صورت میں جو ہے اپنی آنکھوں پر، اپنی عقل پر تارا ڈالیں گے. آنکھوں پر جو ہے وہی ایک پٹی جو قرآن میں پڑھائی گئی، اسی پٹی سے ہر چیز کو دیکھیں گے. یہ اتنی موٹی بات بھی نہیں سمجھ سکتے کہ بھئی ایک آدمی، ایک انسان ہے، اگر واقعی کوئی خالق کائنات نامی کوئی اللہ ہے یا اللہ نامی کوئی خالق کائنات ہے تو اس کی نمک حرامی کیسے کر سکتا ہے؟ اور اس بات کو نمک حرامی کیسے اس کو یعنی کن بنیادوں پر نمک اس کو کہا جائے گا بھائی؟ نمک حرامی کیسے ہو سکتی؟ آپ نے جو گارڈن کی مثال دی کہ وہ گارڈن تو خیر پڑوسی بھی موجود ہے، اس کا گارڈن بھی موجود ہے، اور یہ انہیں وہاں کام نہیں کرنا چاہیے، یہ چیزیں ہے سمجھ لیجئے اس کے پرنسپل میں. لیکن اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے نا، صرف اللہ ہی ہے پوری دنیا اور کائنات کا بنانے والا. نمک حرامی ہوگی کیسے؟ اب اگر میں یہی تو کہنا چاہ رہا ہوں نا، یعنی اللہ کے بارے میں دعویٰ یہ ہے کہ وہ خالق کائنات ہے، مگر حقیقت یہ ہے بھئی ایک ہے دعویٰ، ایک ہے حقیقت. دعویٰ یہ ہے کہ وہ خالق کائنات ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ ایک عربی سردار ہے. اللہ عربی سردار سے جو ہے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، عربی سردار تو کم سے کم موجود ہوتا بھئی، اللہ تو وہ بھی نہیں ہے نا. عربی سردار کی کم سے کم یہ کوالٹی تو ہے کہ وہ موجود ہے. اللہ کہاں موجود ہے بھئی؟ کہاں ہے؟ یہ معاملہ ہے. فٹ نوٹ نمبر 2 میں لکھ رہے ہیں، اصل میں لفظ شاکر استعمال ہوا ہے جس کا ترجمہ ہم نے قدردان کیا ہے. شکر جب اللہ کی طرف سے بندے کی جانب سے ہو تو اس کے معنی اعتراف خدمت یا قدردانی کے ہوں گے، اور جب بندے کی طرف سے اللہ کی جانب ہو تو اس کو اعتراف نعمت یا احسان مندی کے معنی میں لیا جائے گا. یعنی لفظ ایک ہی ہے، وہ بالکل الٹ معنی میں، کیونکہ وہ اللہ کے لیے آیا تو یہ معنی، بندے کے لیے آیا تو یہ معنی، اس لیے کہ اللہ میاں کے پاس وکیبلری کی اتنی کمی ہے. آپ سمجھ لیں نا، وکیبلری کی اتنی کمی ہے، وہ ان کے پاس لفظوں کی جو ہے بہت بہت قلت ہے. تو لفظوں کی قلت کی وجہ سے وہ ایک ہی لفظ کو دو تین، آپ نے دیکھا ہو، یعنی آپ کے کچن میں مان لو ایک ہی بگونا ہے اور اسی میں آپ کو چاول بھی بنانا ہے، اسی میں سالن بھی بنانا ہے. تو اب کیا کرنا ہے آپ کو؟ اب جب سالن بنانا ہے تو بگونے کو جو ہے اس میں کا جو بھی ہے کسی دوسرے برتن نکالنا ہے، نکال کر اس کو دھو کے اس پہ چاول بنانا ہے. چاول بن گیا تو اسی برتن میں پھر آپ جو ہے چاول جو بچ گیا ہے تو اس کو کسی اور برتن میں نکالنا ہے، اس کو رکھ کے پھر اس کے اندر پھر سالن بنانا ہے، کیونکہ برتن ایک ہی ہے آپ کے پاس. قرآن میں ایسے بے شمار الفاظ ہیں جو ایک ہی لفظ کے دو بالکل مختلف معنی لیے جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ اللہ میاں کے پاس الفاظ کی کمی تھی. جب ایک لفظ اللہ کے لیے بولا جائے گا تو اس کے معنی الگ ہوں گے، اور جب بندے کے لیے بولا جائے گا تو اس کے معنی الگ ہوں گے. کیوں؟ ظاہر بات ہے، الفاظ کی کمی ہے.
अल्लाह मियाँ के पास लफ्जों की कमी है ना भाई, तो अब क्या करेंगे अल्लाह मियाँ? उसके लिए भी, अल्लाह के लिए, अपने लिए भी वही लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं और इंसान के लिए भी वही। अब ये अल्लाह मियाँ के जो अब्बाएं हैं, मौदूदी साहब की जैसे लोग, अब वो हमको बता रहे हैं कि नहीं, ये लफ्ज जब अल्लाह के लिए आता है तो इसके माना बदल जाते हैं। अब पता नहीं क्यों बदलते हैं भाई। आज के दौर में इंसान जब किताबें लिखता है तो जाहिर बात है वोकैबुलरी हमारी इतनी जो है वसी है, इतनी वास्ट है कि जो है हम हर एक मफहूम के लिए एक मुस्तकिल तौर पर जो है हमारे पास लफ्ज है, ताकि उस लफ्ज को लेकर कोई इश्काल, कोई इबहाम, कोई जो है कोई तकल्लुफ पैदा ना हो। हम जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं उस लफ्ज के एक माना मुतय्यन हो, तो सुनने वाला वो कंफ्यूजन का शिकार ना हो कि जो है मैंने ये कहा तो इसके माना ये तो नहीं है। अरे भाई, कुरान में इतनी जो है भरमार है इबहामात की, इश्कालात की, कि एक ही लफ्ज कई कई माना में आया है। तो चुनांचे अब ये भी जो है शाकिर के माना, जब शाकिर एक का लफ्ज इंसान के साथ जुड़ जाएगा तो वो उसके माना कुछ अलग हैं। शाकिर का लफ्ज जब अल्लाह के साथ जुड़ जाएगा तो उसके माना अलग हैं। क्यों भाई? जाहिर बात है अब अल्लाह मियाँ के पास जो है लफ्जों की कमी है। अल्लाह मियाँ अभी उनका इवोल्यूशन नहीं हुआ था ना अभी। अल्लाह मियाँ की बोली का अभी इवोल्यूशन नहीं हुआ था, वो इर्तिकाई मराहिल से नहीं गुजरे थे। इस वजह से उस वक्त इन्होंने कुरान लिख डाला। अब जब हदीस का है ना, आपको हदीस के अंदर लफ्जों की भरमार मिलेगी, क्योंकि वो जो है हदीस जब लिखी गई जिस जमाने में जिन लोगों के हाथों, वो जमाना ऑलरेडी तरक्की याफ्ता जमाना था, डेवलप्ड, यानी ये जबान, अरबी जबान डेवलप हो चुकी थी। इसलिए आपको लगेगा कि हदीस बहुत बहुत एडवांस है और डेवलप जो है उसकी लैंग्वेज है। हदीस में लफ्जों की भरमार है, वहां पर एक लफ्ज के कई कई माना नहीं है। कुरान में आपको ये सारी मजबूरियां मिलेंगी। कुरान कुरान का दामन बहुत लिमिटेड है, बहुत महदूद है। ये प्रॉब्लम है कुरान के साथ। चलिए जनाब, हिंदी में क्या कह रहे हैं हजरत? अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुम्हें यातना दे, यदि तुम कृतज्ञ रहो तथा ईमान रखो, और अल्लाह बड़ा गुणग्राही अति ज्ञानी है। ठीक है। फुटनोट आयत में कह नंबर रहे हैं 1 जी, फुटनोट भी है। अच्छा जी, इस आयत में ये संकेत है कि अल्लाह कुफल और सुफल मानव कर्म के परिणाम स्वरूप देता है, जो उसके निर्धारित किए हुए नियम का परिणाम होता है। जिस प्रकार संसार की प्रत्येक चीज का एक प्रभाव होता है, ऐसे ही मानव के प्रत्येक कर्म का भी एक प्रभाव होता है। अच्छा, आयत नंबर 148, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व कान अल्लाहु समीअन अलीमा। अल्लाह उसको पसंद नहीं करता कि आदमी बदगोई पर जबान खोले, इल्ला ये कि किसी पर जुल्म किया गया हो, और अल्लाह सब कुछ सुनने और जानने वाला है। इसका मतलब ये बताया जा रहा है, ये है कि अल्लाह को ये बात बिल्कुल भी जो है पसंद नहीं है कि किसी बुरी बात को ऊंची आवाज में कहा जाए। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ, यानी एक बात बुरी है और उसको ऊंची आवाज में जो है कहा जाए, अल्लाह को ये बात पसंद नहीं है। सिवाय इसके कि जिस पर जुल्म हुआ हो, तो मतलब यह है कि अगर किसी पर कोई जुल्म हुआ हो तो वो ये मजलूमी की कैफियत में, मजलूमी की हालत में कुछ जो है इस तरह से आहो बुका या फिर जो है कुछ ना कुछ ऐसे वैसे अल्फाज इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अल्लाह को ये अंदाज के जो है वो किसी को बुरा भला कहे, वो ये पसंद नहीं है। अब यहाँ पर वो यानी बुराई को ऊंची आवाज में कहना एक जो है वो इसकी क्लैरिफिकेशन तो नहीं हो रही यहाँ पर कि अल्लाह मियाँ असल बोलना क्या चाह रहे हैं। अब ये अल्लाह मियाँ के अब्बा ने भी जो है यहाँ पर कुछ नहीं कहा, कोई फुटनोट भी नहीं दिया। अल्लाह मियाँ के अब्बा भी जो है चुप हैं और अल्लाह मियाँ अपनी बात समझा नहीं पा रहे हैं कि वो आखिर बोलना क्या चाह रहे हैं। भाई उनके बोलने का मतलब क्या है? ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ का क्या मतलब है? मतलब क्या है जी? हिंदी में क्या कह रहे हैं हजरत? वाले कह रहे हैं, अल्लाह को अपशब्द बुरी बात की चर्चा नहीं भाती,
परंतु जिस पर अत्याचार किया गया हो और अल्लाह सब सुनता और जानता है। इसकी फुटनोट भी है। आयत में कहा गया है कि किसी व्यक्ति में कोई बुराई हो तो उसकी चर्चा न करते फिरो, परंतु उत्पीड़ित व्यक्ति अत्याचारी के अत्याचार की चर्चा कर सकता है, विक्टिम कार्ड खेल सकता है। मतलब हाँ जी, विक्टिम कार्ड का तो अब इस्लाम में बाकायदा वो एक पूरा सिस्टम है ना भाई। कब कब जो है विक्टिम कार्ड किस वक्त निकालना है, कहाँ पर कैसे इस्तेमाल करना है, सारे गुर जो है इस्लाम अपने मानने वालों को सिखाता है, ये बात तो है। अच्छा, आयत नंबर 149, इन तुबदू खैरन औ तुख्फूहु औ ताफू अन सूइन फइन्नल्लाह काना अफूवन क़दीरा। अगर तुम भलाई को जाहिर करो या उसे छुपाओ या तुम बुराई को मुआफ कर दिया करो तो अल्लाह यकीनन मुआफ भी फरमाने वाला और कुदरत रखने वाला है। इसमें भी एक फुटनोट देते हैं। इस आयत में मुसलमानों को एक निहायत बुलंद दर्जे की अखलाकी तालीम दी जा रही है। मुनाफिक और यहूदी और बुत परस्त सब के सब उस वक्त हर मुमकिन तरीके से इस्लाम की राह में रोड़े अटकाने और उसकी पैरवी कबूल करने वालों को सताने और परेशान करने पर तुले हुए थे। कोई बदतर से बदतर तदबीर ऐसी न थी जो वो इसलिए इस नई तहरीक के खिलाफ इस्तेमाल न कर रहे हों। इस पर मुसलमानों के अंदर नफरत और गुस्से के जज्बात का पैदा होना एक फितरी अमर था। अल्लाह ताला ने उनके दिलों में इस किस्म के जज्बात का तूफान उठते देख कर फरमाया कि बदगोई पर जबान खोलना तुम्हारे खुदा के नज़दीक कोई पसंदीदा काम नहीं। इसमें शक नहीं कि तुम मजलूम हो और अगर मजलूम जालिम के खिलाफ बदगोई पर जबान खोले तो उसे हक पहुंचता है, लेकिन फिर भी अफजल यही है कि खुफिया हो या अलानिया हर हाल में भलाई किए जाओ और बुराइयों से दरगुजर करते रहो, क्योंकि तुमको अपने अखलाक में खुदा के अखलाक से करीब तर होना चाहिए। अच्छा, खुदा के अखलाक क्या हैं ये हम कुरान में बार बार देख रहे हैं। हम बताएंगे कि जो है अल्लाह के अखलाक क्या हैं कुरान में। जिस खुदा का कुर्ब तुम चाहते हो उसकी शान यह है कि निहायत हलीम और बुर्दबार है। वाह क्या बात है। सख्त सख्त मुजरिमों तक को रिस्क देता है। अच्छा, और बड़े से बड़े कसूरों पर भी दरगुजर किए जाता है। अच्छा, वाकई लिहाजा इससे करीब तर होने के लिए तुम में भी आली हौसला और वसी ज़र्फ होना चाहिए। अच्छा, अब आप देखिए, एक तरफ तो अल्लाह मियां के अब्बा ये सारी बातें कह रहे हैं, लेकिन कुरान जो है इसके बिल्कुल बरअक्स है। सिर्फ जो है अबू लहब के लिए वो कोसा काटी कर रहा है। अबू लहब को वो ऐसे कोस काट रहा है गोया के एक किसी गली के नुक्कड़ पर कोई बुढ़िया बैठी जिसके मुंह में दांत नहीं है और जिसके हाथ पैर भी ठीक से चल नहीं पाते। वो बेचारी इतनी माजूर है कि वो उस चबूतरे पर बैठकर अपने हाथों में पान को ऐसा मलते हुए वो पान को अपने मुंह में रखकर आने जाने वाले जो लड़के हैं उस बुढ़िया को सता रहे हैं, तो उनको कहती है कि जो है मुँह माठी मिले, तेरे मुंह में जो है कीड़े पड़ो, तेरे को जो है कैदस लगो। इस तरह से कोसा काटी कर रही है। एग्जैक्टली इसी अंदाज में अल्लाह भी अबू लहब को कोस रहा है कि टूट जाएं अबू लहब के हाथ और वो तबाह बर्बाद हो जाए। एक खालिक़े कायनात एक इंसान को कोस रहा है। अच्छा, कर कुछ भी नहीं सकता। अरे भाई, कोसना भी कंप्लीट नहीं हुआ। हाँ, वो कोसने के बावजूद भी अबू लहब के हाथ भी नहीं टूटे और वो तबाह बर्बाद भी नहीं हुआ। हाथ टूटे, एग्जैक्टली, यानी ना तो उसके हाथ टूटे और ना वो तबाह हुआ ना बर्बाद हुआ। भाई वो जितनी जिंदगी उसको जीना था ठीक ठाक तरीके से वो जिंदगी जिया और जो है नॉर्मल तरीके से उसकी मौत हुई। यानी उसकी मौत ये हजरत जैसी भी नहीं हुई, इबरतनाक मौत। जिनको जहर के जो है असर से जब ये इनकी मौत हुई ये हजरत की, तो इनका जिस्म वैसे ही जो है पीला पड़ चुका था, नीला पड़ चुका था। अरे अबू लहब की मौत इनकी मौत के मुकाबले में बहुत बेहतर मौत हुई भी। तबाही मौत मारा, नेचुरल डेथ हुई।
جبکہ اللہ میاں باقاعدہ اس کے نام پر ایک چیپٹر، ایک سورت اتار کر اور اس کو یہ کوس رہے ہیں، کاٹ رہے ہیں، بددعائیں دے رہے ہیں، لعنت ملامت کر رہے ہیں کہ ٹوٹ جائیں ابو لہب کے ہاتھ اور وہ تباہ و برباد ہو جائے۔ اللہ میاں خالق کائنات ایک انسان کو کوس رہا ہے۔ مجھے بتائیں کہ اس خالق کائنات میں، نام نہاد جو ہے اس خالق کائنات میں اور گلی کے نکڑ پر بیٹھنے والی بڑھیا میں فرق کیا ہے؟ کیا فرق ہے؟ کوئی فرق ہے؟ یہ تو ہیومن لیمیٹیشن ہے بڑھیا کے ساتھ، خالق کائنات کے ساتھ بھی کوسنے کا ٹائم آ گیا۔ ہاں، اور پھر جو ہے ایک شخص نے یہ کہا کہ یہ تو بشر کا کلام ہے۔ سورہ مدثر میں یہ الفاظ آتے ہیں، اس نے صرف اتنا کہا، ارے بھائی اس میں کیا خاص بات ہے بھی اس قرآن میں؟ قرآن میں ایسی کون سی خاص نئی بات ہے؟ اس نے بھی یہی سوال کیا تھا جو سوال میں کرتا ہوں، بھئی یہ تو ایک بشر کا کلام ہے، ان ھذا الا قول البشر، وہ سب کہہ رہا ہے۔ تو اب اس پر اللہ میاں اس کو کہہ رہے ہیں کہ چھوڑ دو اسے اور مجھے بھی چھوڑ دو، اس کو بھی چھوڑ دو جس کو میں نے بنایا ہے۔ اب میدان میں ہم دونوں رہیں گے، میں اس کو پچھاڑوں گا اور میں دیکھتا ہوں کہ وہ مجھے کیسے پچھاڑتا۔ میرے پاس تو طاقت زیادہ ہے، میں اس کو ایسا اٹھا کے ایسا پٹخ دوں گا۔ ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شہودا ومہدت له تمہیدا ثم یطمع ان ازید کلا انه کان لآیاتنا عنیدا سأرہقہ صعودا ثم یطمع ان ازید کلا۔ یعنی دیکھیں یہ اس میں ساری باتیں جو ہے، ایک وہ ہے نا، ایک انسان جو ہے تگڑا ہے پہلوان جیسا، اور سامنے جو ہے ایک سیدھا سادہ آدمی ہے۔ اس سیدھے سادے آدمی نے اس پہلوان کو، ارے یار تو کیا کر سکتا بھائی، مجھے نہیں لگتا کہ جو ہے تو مجھے پچھاڑ سکتا۔ تو اب اس پر یہ تگڑا جو ہے نا پہلوان، اس کو آ گیا تیش۔ اس نے کہا اچھا تو مجھے کہہ رہا ہے کہ میں تجھے پچھاڑ نہیں پاؤں گا، چلو اس کو چھوڑو بھائی، ذرا اس کو چھوڑو اور مجھے بھی چھوڑو، میں دیکھتا ہوں کہ جو ہے اب یہ میں کیسا اس کو پچھاڑتا ہوں۔ ایسا اٹھا کے اس کو پٹخ دوں گا، کیونکہ میرے پاس طاقت زیادہ ہے، تیرے پاس کم ہے۔ دیکھیں میرے مسلز کیسے بنے ہوئے ہیں، میں تجھے ایسے پچھاڑوں گا کہ تو گر جائے گا، تیری ہڈی پسلی ایک ہو جائے گی۔ ایگزیکٹلی اس انداز میں اس سورہ مدثر میں یہ باتیں ہو رہی ہیں، ذرنی ومن خلقت وحیدا، چھوڑ دو مجھے۔ اور تو اور جو ہے سورہ قلم اگر آپ جو ہے پڑھیں گے تو اس میں ایک شخص اسی انداز کی باتیں کرتا تھا کہ جو ہے قرآن میں کیا خوبی ہے بھئی، کیا کوالٹی ہے، مجھے تو نظر نہیں آئی۔ تو اس کے جواب میں اب اس شخص کی کم سے کم 10 عادت اس کو جو ہے بد کلامیاں اور گالیاں دی گئی، وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے۔ لاسٹ میں کہتے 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 آخر میں جو ہے کیا اس کو گالی دے رہے ہیں، وہ تو کیا ہے، حرامی ہے، باسٹرڈ ہے۔ اللہ میاں ایک انسان کو باسٹرڈ کہہ رہے ہیں۔ اب ذرا سوچو، حرامی کہہ رہے ہیں، بد نسل کہہ رہے ہیں، بد ذات کہہ رہے ہیں۔ بھئی بد نسل بد ذات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حرامی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ باسٹرڈ ہوتا ہے نا۔ اللہ جتنی باتیں آپ بتا رہے ہیں، جی جناب، یہ کھلی ہوئی نشانیاں ہیں کہ یہ کسی خالق کائنات کا کلام نہیں بلکہ آپ ہمارے جیسے انسانوں کا کلام ہے۔ ارے بھائی آپ اور ہم کم سے کم قرآن کی اخلاقیات سے بلند تر ہیں، بھائی بہت اونچے ہیں۔ آج کا انسان کم سے کم ایسی باتیں تو نہیں کرے گا، سمجھے نا۔ ایک جو ہے ایک عام آدمی بھی مان لو اس کے خلاف اگر کوئی کاروائی کر رہا تو ایسی کم سے کم گالیاں تو نہیں دے گا، اس کو باسٹرڈ کہے گا کوئی؟ باسٹرڈ کہتا ہے؟ عام آدمی بھی ایسی گالی نہیں دیتا بھائی۔ اللہ میاں جو ہے اپنی کتاب کے بارے میں ایک شخص نے یہ کہا کہ بھائی اس کتاب میں کون سی خاص بات ہے، اس پر وہ ناراض ہو کر کہہ رہے ہیں کہ باسٹرڈ، تو باسٹرڈ، یو باسٹرڈ، عتل بعد ذلك زنیم، یہ الفاظ یہی ہے۔ زنیم کیا ہے؟ باسٹرڈ۔ اور پھر وہ جو ہے یہودی ہیں اور پھر جو ہے وہ لوگ جو کفار ہیں، مشرکین ہیں، ان کو گالیاں دے رہے ہیں جا بجا۔ آپ کو جو ہے یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کونوا قردۃ خاسئین،
تم جو ہے بالکل کیا ہے وہ دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ، دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ. تو یہ گالی نہیں تو کیا ہے؟ کوئی کلمہ ہے، کلمہ ہے، کلمہ طیبہ ہے، کیا ہے؟ کونو یعنی ایک اللہ کا انسانوں کو، ٹھیک ہے بھائی انسان اس کی بات نہیں مانتے وہ ایک الگ جھگڑے ہے نا، جھگڑے تو قرآن میں ماننے نہیں ماننے کے تو جھگڑے پورے بھرے ہوئے ہیں سمجھو. لیکن صرف اس بنیاد پر کہ وہ لوگ اللہ کو نہیں مانتے، تو اس کے جواب میں اللہ میاں ان کو کہہ رہے ہیں کہ کونو قردۃ خاسئین، تم لوگ دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ. کیا بات ہے یار، کلام الہی، اللہ کا کلام، خالق کائنات کا کلام، دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ. اللہ میاں ایک جگہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ خنزیر بن جاؤ، سور بن جاؤ، سور، گدھا، کتا، بندر. اچھا مجھے بتاؤ کہ یہ گالیاں نہیں ہیں تو اور کیا ہے بھائی؟ اگر یہ گالیاں نہیں ہیں تو پھر گالیاں ہوتی کیا ہیں؟ کسے کہتے ہیں گالیاں؟ یعنی اللہ میاں ایک سٹینڈرڈ سیٹ کر چکے ہیں قرآن میں کہ جو کوئی ان کو نہیں مانے گا میں اس کو ایسے ایسے الفاظ سے نوازوں گا. تو قرآن گالیوں سے بھرا پڑا ہے، بھرا پڑا ہے. جی کیا کہہ رہے ہیں ہندی والے بابا؟ یدی تم کوئی بھلی بات کرو اسے چھپا کر کرو یا کسی برائی کو کشما کرو، یاد رکھو کہ نسندہ اللہ اتی کشمی سرو شکتیشالی ہے. واہ کیا بات ہے. آیت نمبر 150، ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا. یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کا اور وہ چاہتے ہیں کہ تفریق کر دیں اللہ اور اس کے رسولوں کے بیچ میں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کچھ کو مانیں گے اور کچھ کو نہیں مانیں گے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بین یعنی اس کے بیچ کا کوئی راستہ نکال لیں، اس کے بیچ کا کوئی راستہ نکال لیں. اب اس پر بھی جو ہے مودودی صاحب نے کوئی فٹ نوٹ نہیں دیا. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں کے ساتھ اوشواس کفر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ تتھا اس کے رسولوں کے بیچ انتر کرے، تتھا کہتے ہیں کہ ہم کچھ پر ایمان رکھتے ہیں اور کچھ کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور اس کے بیچ راہ اپنانا چاہتے ہیں. اس میں فٹ نوٹ دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ سب نبی بھائی ہے، اس کے باپ ایک اور مائیں الگ الگ ہے، سب کا دھرم ایک ہے اور ہمارے بیچ کوئی نبی نہیں. صحیح البخاری. اچھا ہمارے بیچ کوئی نبی نہیں، کیا مطلب؟ اور ہمارے بیچ کوئی نبی نہیں ہے. اچھا آیت نمبر 151، اولئک هم الکافرون حقا واعتدنا للکافرین عذابا مہینا. اچھا وہ سب پکے کافر ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں نا، ایسی جو جن کے بارے میں ابھی بتایا گیا، وہ سب کیا ہیں کہ وہ پکے کافر ہیں، اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے وہ سزا مہیا کر رکھی ہے جو انہیں ذلیل و خوار کر دینے والی ہے. اس کے فٹ نوٹ پہ لکھتے ہیں یعنی کافر ہونے میں وہ لوگ جو نہ خدا کو مانتے ہیں، یعنی کافر ہونے میں وہ لوگ جو نہ خدا کو مانتے ہیں نہ ان کے رسولوں کو، نہ خدا کو مانتے ہیں نہ اس کے رسولوں کو، اور وہ جو خدا کو مانتے ہیں مگر رسولوں کو نہیں مانتے، اور وہ جو کسی رسول کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے، سب یکساں ہیں، ان میں سے کسی کے کافر ہونے میں ذرہ برابر شک کی گنجائش نہیں ہے. اب دیکھیں یہاں پر یہ جو اشارہ ہے یہود اور نصارہ کی طرف،
यहूद और नसारा इन्होंने कहा, क्या कहा था भाई, ये जो रसूल जो है अपने आप को कहता है नबी कहता है, ये झूठा है, इसके पास अपनी नबूवत के सच्चा होने के लिए कोई दलील कोई सबूत नहीं है, इसलिए उन्होंने इस शख्स को मानने से इनकार कर दिया। तो अब कुरान ऐसे लोगों को क्या कह रहा है कि भाई जो है ये भी रसूल है, ये भी नबी है, तुम इस पर ईमान लाओ। भाई उन्होंने कहा कि हम ईमान लाएंगे जरूर, पहले ये अपने रसूल होने का सबूत तो हमें पेश करो, ये अपने सच्चे नबी होने का सबूत तो पेश करो। तो इसके पास अपने नबूवत का, अपनी रिसालत का कोई सबूत नहीं था, कोई दलील नहीं है। दलील और सबूत के बगैर उनसे मुतालबा कर रहा है कि मुझे मानो। तो उन्होंने कहा कि हम तुम्हें नहीं मानते नहीं। तो उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो लोग पक्के काफिर हैं, पक्के काफिर हैं। क्यों? कि वो लोग पहले के नबियों रसूलों को तो मान रहे हैं, लेकिन इस रसूल को नहीं मान रहे। अरे भाई, पहले के रसूलों का सिलसिला बनी इसराइल से रहा, जाहिर बात है बनी इसराइल का जो है एक बाकायदा एक सिलसिला रहा है सदियों से, कि उनमें नबी आते रहे, पै दर पै नबी आते रहे। तो तुम जो कहां से अचानक बीच में से जो है वो होता ना, कहीं से अचानक जो है वो बारिश में कोई निकल के आ जाता, कोई पौधा, खुदरा पौधा अचानक निकल के आया, तुम इस तरह से तुम निकल के आए, तुम बाग में उगे हुए नहीं हो, तुम जंगल में उग गए अचानक। तो हम तुमको कैसे कबूल करेंगे भाई? अच्छा, और तो और फिर तुम्हारे पास अपने नबी होने का कोई सबूत भी नहीं है, तुम झूठ की बुनियाद पर यह दावा कर रहे हो कि तुम जो है नबी हो, तो हम तुमको नहीं मानते। तो अब उनके बारे में कुरान जो है ये इस तरह का बयान सुना रहा है कि वो लोग पक्के काफिर हैं। जी, ये शुद्ध काफिर हैं और हमने काफिरों के लिए अपमानकारी यातना तैयार कर रखी है। अच्छा, आयत नंबर 152, वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रुसुलिहि वलम युफर्रिकू बैन अहदिम मिनहुम उलाइका सौफ युअतीहिम उजूरहुम व काना अल्लाहु गफूरर रहीमा। अच्छा, और जो लोग ईमान रखते हैं अल्लाह और उसके रसूलों पर, और उन्होंने इनमें से किसी के माबैन कोई तफरीक नहीं की, ये वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह उनके अजर अता फरमाएगा, और अल्लाह ताला गफूर और रहीम है। यहाँ पर 2 फुटनोट जो है मौदूदी साहब लिख रहे हैं, यानी जो लोग खुदा को अपना वाहिद माबूद और जो है माल तस्लीम कर लें और उसके पीछे और उसके भेजे हुए तमाम रसूलों की पैरवी कबूल करें, सिर्फ वही अपने आमाल पर अजर के मुस्तहक हैं। और वो लोग जिस दर्जे का अमल सालिह करेंगे, इसी दर्जे का अजर पाएंगे। रहे वो लोग जिन्होंने खुदा की ला शरीकुल हैअत व रुबूबियत, अच्छा, रहे वो लोग जिन्होंने खुदा की ला शरीक इलाहियत व रुबूबियत ही तस्लीम न की, या जिन्होंने खुदा के नुमाइंदों में से बास को कबूल और बास को रद्द करने का बाक़ियाना तर्ज अमल इख्तियार किया, तो उनके लिए किसी अमल पर किसी अजर का सवाल सिरे से पैदा ही नहीं होता, क्योंकि ऐसे लोगों का कोई अमल खुदा की निगाह में कानूनी हुज्जत नहीं है। अच्छा, आप देखें कि फिर जो है मौदूदी साहब का ये स्टेटमेंट कुरान की उन 3 आयतों से बिल्कुल टकरा रहा है। उसमें किसी नबी पर ईमान लाने की बात ही नहीं हो रही है। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईना मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिला सालिहा फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस तरह की बात कम से कम 3 आयतों में की गई है कुरान में। इसमें किसी नबी या रसूल पर ईमान लाने की बात नहीं हो रही है, ठीक है, और बल्कि इसमें बाकायदा यहूद और नसारा का जिक्र करके, मजूसियों का जिक्र करके ये कहा गया कि जो कोई अल्लाह पर, उसकी आखिरत पर ईमान लाए और जो है नेक अमल करता रहे, तो फिर जो है उसका अजर उनके रब के पास मौजूद है, उनको ना कोई डर है ना कोई गम है, ठीक है। मगर अब मौदूदी साहब ये दावा जड़ रहे हैं कि नहीं, अब वो जो है अल्लाह के एक रसूल को अगर तुम नहीं मानोगे तो तुम बागी हो। अरे यार, तुम अपने रसूल के पहले सच्चे होने का सबूत तो पेश करो।
दुनिया का कोई बड़े से बड़ा आलिम दीन, आलिम इस्लाम का आलिम अपने नबी के सच्चा होने की दलील पेश नहीं कर सका, आज तक पेश कर ही नहीं सका। दुनिया भर के मुसलमान जिस शख्स को अपना नबी समझते हैं, समझ बैठे हैं, मसला यह है कि उनके पास अपने नबी के सच्चा होने का कोई सबूत नहीं है, कोई सबूत नहीं, सच्चा होने का सिरे से कोई सबूत नहीं है। या हमारे पास भी आकर जितने लोग जितनी डींगे मारते हैं, उनसे अगर एक ही सवाल किया जाए, भाई ठीक है अपने नबी को आप सच्चा साबित करो, आपके नबी के सच्चा होने की बुनियादी तरीन दलील क्या है? कोई दलील नहीं है उनके पास। आप ये सवाल करके देखो उनसे, कोई दलील नहीं, सिर्फ मानते हैं, उनसे मनवाया गया और ये मान बैठे, और ये सिलसिला मानने का चल रहा है। जानने का काम आज तक लोगों ने नहीं किया, सिर्फ मान रहे हैं। जी क्या कह रहे हैं हिंदी वाले भाई? जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों, हाँ दो रह गई जी, फुटनोट नंबर 2 में लिख रहे हैं, यानी जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाएंगे, उनका हिसाब लेने में अल्लाह सख्तगिरी नहीं बरतेगा, बल्कि उनके साथ बहुत नरमी और दरगुजर से काम लेगा। मतलब यह है कि ये जो नबी अपने आप को कह रहा है, नबी, ये शख्स जो अपने आप को नबी कह रहा है, यानी इस पर भी ईमान लाना जरूरी है, ये बताना चाह रहे हैं। क्योंकि यहूद और नसारा वो अपने बनी इसराइली नबियों पर तो ईमान लाते थे, लेकिन ये जो जाली नबी है, जाली जो है बनी इस्माइल का जो शख्स उठ खड़ा हुआ और नबूवत का दावा करने लगा, तो इस शख्स को वो हर लिहाज से नकार दिए, कहने लगे तुम जो है सरासर झूठे हो, तुम ना बनी इसराइल से हो और न तुम्हारे पास अपने नबी या रसूल होने का कोई सबूत है, इस वजह से हम तुमको रद्द करते हैं, हम तुम्हारा इनकार करते हैं, कुल्लम कुल्ला साफ कह दिया उन्होंने। और इसी बात का गुस्सा कुरान में यहूद और नसारा पर हमेशा जो है इस तरह का गुस्सा निकाला जाता है, खास तौर पर यहूद पर, यहूद के लिए। जी जनाब क्या कह रहे हैं? तथा जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए और उनमें से किसी के बीच अंतर नहीं किया, तो उन्हीं को हम उनका प्रतिफल प्रदान करेंगे, तथा अल्लाह अति क्षमाशील और दयावान है। सच वाला जी, हाँ एक ही सेंटेंस में देखिए ना, हम प्रतिफल अदा करेंगे और उसके बाद तथा अल्लाह अति क्षमाशील और दयावान है। हम अति क्षमाशील है बोलना चाहिए ना? नहीं भाई, असल में हम जो है वो अल्लाह नहीं है ना, अल्लाह अलग है, अल्लाह तो गायब है ना भाई, अल्लाह गायब है कुरान में, यही तो मैं कहता हूं हमेशा। जो हम हैं वो हाजिर हैं, अल्लाह गायब है, हम हाजिर हैं, और ये कलाम भी हम का कलाम है, अल्लाह का कलाम नहीं है। समझ आई आपको बात? ये अल्लाह का कलाम नहीं है, ये हम का कलाम है। अब सवाल ये है कि हम, ये जमा का सीगा है, हम कम से कम 3 हैं। हम जो है अगर दो नहीं हो सकते, 2 के लिए तस्निया का सीगा होता है, 2 से ज्यादा जो होंगे तो वो जो है वो हम कहलाएंगे। जमा के सीगे के लिए कम से कम 3 का होना जरूरी है। ज्यादा कितने भी हो सकते हैं, 4, 6, 8, 10, 20, 200, 1000, 5000 कोई भी हो, लेकिन कम से कम 3 का होना जरूरी है। और ये 3 का क्या मतलब है? असल में यही तसलीस है। समझ गए तसलीस किसे कहते हैं? ट्रिनिटी। जी जी जी। यही बात को मैंने जो है अपनी किताब में जो है मैं पेश किया है ना, मैंने पेश किया है कि ये जो सेगे हैं हम के, ये तौहीद की अलामत नहीं है, बल्कि तसलीस की अलामत है, या तशरीक की अलामत है, ये शिरक है। क्योंकि कुरान के लिखने वाले ने अल्लाह को तो गायब रखा, और दावा किया जाता है कुरान में के बारे में कि उसमें तौहीद है। अरे भाई, कुरान में तौहीद नहीं है, कुरान में तसलीस है। आप समझ रहे मेरी बात? कुरान में क्या है? तसलीस है, कुरान में तौहीद नहीं है। आपको हम का जो है जो लफ्ज मिलेगा, इससे तसलीस साबित होती है, जबकि दावा यह है कि कुरान में तौहीद है। पूरे कुरान में तौहीद का लफ्ज ही नहीं पाया जाता, तौहीद के लफ्ज से पूरा कुरान खाली पड़ा है। कुरान में आपको जा बजा तसलीस नजर आएगी। हम कहने का मतलब तसलीस है ना, उसको
ہاں بھائی دیکھیں وہ ان کی مجبوری ہے نا، وہ ان کی مجبوری ہے نا. جب رائل بھی کہنا ہے تو ٹھیک ہے. ابھی آپ نے جو ہے جو آیت پیش کی تب وہ یعنی اس میں جو کہا گیا دیکھیے اولئک سوف یؤتیہم اجورہم. اب اس کے علاوہ بھی جہاں جہاں بھی ہم کی بات آتی ہے نا، ہم نے ایسا کیا اور اللہ ویسا ہے، یہ کیا بات ہے بھائی؟ ہم نے یہ کیا اور اللہ ویسا ہے، تو اس کا مطلب اللہ کوئی الگ ہے اور ہم کوئی الگ ہیں. سمجھ آئیے آپ کو بات؟ جی ہم اور اللہ ایک نہیں ہے، اللہ الگ ہے، ہم الگ ہیں. جی چلیے جناب، 1 گھنٹہ ہو گیا. جی سر 1 گھنٹہ ہو گیا، اب ہم 1 یہاں گھنٹہ رکیں ہو گے. گیا ہے. جی ابھی کتنے یعنی ہیں سورہ نساء میں آیات سچ والا جی؟ یہ بھی لگ بھگ سورہ قریب قریب آ نساء، گیا بقرہ کے. ہاں یہ بھی کافی بڑی صورت ہے سورہ نساء بھی. وہ خیر بقرہ تو خیر بہت بہت لمبی ہے، وہ تقریباً 2.5 پونے 3 پاروں کی ہے، لیکن یہ اس میں لگ بھگ 1 پارہ ہے سمجھو. یعنی 4تھا پارہ پورا ہوا اور 5واں بھی جو ہے 5واں بھی پورا ہوا اور 6واں پارہ جو ہے آج شروع ہو چکا ہے. 6واں پارہ لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم جو ہے، یہ یہاں سے 6واں پارہ شروع ہو گیا آج. تو اس کا مطلب یہ ہے قرآن میں ٹوٹل 30 پارے ہیں، 30 میں سے ہم نے 6 کا جو ہے لگ بھگ مطالعہ کر لیا. اور قرآن کیا ہے اور کیا نہیں ہے لوگوں کو کچھ کچھ شاید سمجھ آ رہا ہوگا، لیکن لوگ ہم سے جڑے رہیں اور وہ جو ہے ان کو سمجھ آتا رہے گا کہ قرآن کیا ہے. اب تک جو قرآن کے بارے میں ہوا یعنی جس طرح کا ہوا کھڑا کیا گیا تھا کہ قرآن یہ ہے وہ ہے امکا ہے ڈھمکا ہے فلانا ہے، تو لوگوں کی آنکھیں کھل رہی ہیں. وہ جو ہے ان کو اب سمجھ آ رہا ہے کہ قرآن کیا ہے، قرآن کی ریئلٹی کیا ہے، لوگوں کو اب سمجھ آ رہا ہے نا. اور ہم اگر یہ سلسلہ باقاعدہ ایک کنٹینیویشن کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ اگر یہ سلسلہ نہ شروع کیے ہوتے تو لوگوں کے بارے میں، لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہوتا رہے ٹھیک ہے اب یہ سچ والا بھی چونکہ غصے میں ہے اس لیے قرآن کے بارے میں کچھ بھی اس طرح کی باتیں کہتے ہیں. لیکن اب جب اتنے سارے لوگ آلموسٹ 2 بلین لوگ اس کو مانتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا قرآن میں، ہے نا. لوگوں کا یہ خیال رہتا نا بھی شاید کچھ نہ کچھ تو ہوگا. اب سچ والا چونکہ ناراض ہیں اس لیے جو ہے ایسا کہتے ہوں گے. تو اب یہ جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں روزانہ ہمارے ساتھ جو ہے رہتے ہیں تو ان کو خود سمجھ آ رہا ہے کہ قرآن میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے نا. ان کو خود سمجھ میں آ رہا ہے، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ایک ایک آیت پڑھتے ہیں اور ایک ایک آیت کا ایک ایک لفظ بتاتے ہیں اور جو ہے ان کو بتاتے ہیں اور ان کے ترجمے بھی پڑھتے ہیں. ایز اٹ از ہم دنیا کو بتا رہے ہیں کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ ہماری نظر تنقیدی ہے. ہم جس نظر سے قرآن کو دیکھ رہے ہیں ہماری نظر کیا ہے؟ کریٹیکل ہے، بس اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. ہم اپنی طرف سے نہ تو قرآن میں کچھ ایڈ کر رہے ہیں اور نہ قرآن سے کچھ نکال رہے ہیں، ہے نا. اس کے باوجود دنیا کے جو ہے مسلمان ہم سے ناراض ہیں. ان کی ہم سے یہ شکایت ہے کہ جو ہے وہ ہم غلطیوں پہ پوری غلطیاں. ارے بھائی آپ نے دیکھا ہوگا کتنی بار ہماری جو ہے اسٹریم پر مومن آتے ہیں اور سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں. جب ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے آپ کو اگر ہماری کوئی غلطی اگر نظر آ رہی تو ہمیں بتاؤ. ہم نے اب تک کے جو ہے درس قرآن میں سے کون سی آیت کے کس لفظ کا غلط مطلب بتایا مجھے بتاؤ. اگر ہم نے واقعی غلطی کی ہے تو ٹھیک ہے ہم اپنی غلطی کو جو ہے اس کو سدھارنا چاہیں گے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ مجال ہے آج تک کوئی بھی آ کر جو ہے ہماری غلطی کو ثابت نہیں کیا، کوئی بھی نہیں. تو یہ معاملہ ہے، کیا کیا جائے. چلیے جناب 1 گھنٹہ ہو گیا ہے، اب ہم اپنے سبھی بھائیوں سر بہنوں ہم سے یہاں جو اینڈ ہے کریں گے. جی جناب جی اوکے. سبھی کا شکریہ، دھنیہ واد، شب بخیر. جی جی دھنیہ واد. خدا حافظ.